बच्चा घर में था, स्कूल गया या मदरसे गया, वापस आया तो फिर अब घर में भी नहीं है और स्कूल में भी नहीं। कहाँ है वो भाई, वो बच्चा कहाँ है इस वक्त? वो अपने दोस्तों के साथ है, पास पड़ोस के कैंपस में है, अपनी बिल्डिंग के कैंपस में है। ये सराउंडिंग भी एक तरबियत की आमाज गाह है। बहुत कड़ी नज़र इस पर रखनी है, इसलिए कि बहुत सारे वालिदैन की ये शिकायतें आपने भी शायद सुनी हो और हमने भी छोटी सी लाइफ में सुना है कि बच्चा तो मेरा नमाजी था, बच्चा मेरा नमाजी था, लेकिन अभी कुछ महीनों से छोड़ दिया उसने। क्यों छोड़ दिया? दोस्तों अहबाब फ्रेंड सर्कल जिनके साथ वो बच्चा खेलता उठता बैठता है, बच्चा मेरा बड़ा अच्छा था, सीधा साधा भोला भाला, अरे वो तो अब सिगरेट पीने लगा, कैसे हुआ, कैसे हुआ? अरे बस उसके फ्रेंड्स दोस्त अहबाब, बच्चा हमारा बड़ा अच्छा था लेकिन पता नहीं कैसे इन लोगों के सर्कल में आ गया और नाउजुबिल्ला शराबी बन गया। मेरे भाइयों, हम अपने पास पड़ोस की बातें कर रहे हैं, अपनी कम्युनिटी की बात हम कर रहे हैं। आपको दूर जाने की जरूरत नहीं है, आप किसी कुरैश नगर के स्लम एरिया में चले जाइए, किसी गोंडी के इलाके में चले जाइए, आप कुरला के बाज़ इलाकों में निकल जाइए। हमारी अपनी कम्युनिटी में रहने वाले ये बच्चे शराब की बोतलें लेकर के अपनी रातें गुजारते हैं। अफसोस का मकाम है। माँ बाप ने तरबियत की जिम्मेदारी या तो निभाई नहीं, या हो सकता है उन्होंने तरबियत की हो लेकिन उसके हिस्से में यही रहा हो। तो मेरे भाइयों, हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तरबियत की जिम्मेदारी दी है और बहुत वाज़े लफ्ज़ों में दी है। आप अगर पढ़ें सही बुखारी किताबुल जनाइस 1385 नंबर की हदीस, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुल्लु मौलूदिन युलदु अलल फितरा फअबवाहु युहविदानिहि औ युनसिरानिहि औ युमज्जिसानिहि। हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, उसके अंदर अल्लाह की तौहीद की मारिफत होती है, लेकिन होता क्या है, माँ बाप यहूदी हैं तो बस उन्होंने यहूदी चर्च में भेज दिया, यहूदी मदरसों में भेज दिया और बच्चे की तरबियत यहूदी अंदाज में की। माँ बाप ईसाई हैं तो उसको ईसाई बना दिया, अपने ईसाई इदारों में उसे भेजा, ईसाई मिशनरियों के हवाले कर दिया और उन्होंने इसको ईसाई बनाया। औ युमज्जिसान ही, या माँ बाप मजूसी थे, आतिश परस्त आग पूजने वाले, तो उन्होंने अपने बच्चे की तरबियत उसी तरह की मजूसी बना दी। अब मैं आपसे पूछता हूं, हम और आप मुसलमान वालिदैन हैं तो हमें अपने बच्चों को कैसा बनाना चाहिए? क्या सच्चा और पक्का मुसलमान नहीं बनाना चाहिए, सच्चा और पक्का मोमिन नहीं बनाना चाहिए? ये जिम्मेदारी हम पर आयद है। और सही बुखारी किताबुल जुमा की दूसरी रवायत में है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रईयतिही। सुन लो, तुम सबके सब जिम्मेदार हो, चरवाहे हो अपनी रेवड़ के, और तुम्हारी रेवड़ यही बच्चे हैं। आप सल्लम ने एक एक चीज गिनाई, अल इमाम राइन वह मसऊल अन रईयतिही, इमाम वक्त वो जिम्मेदार है और उसे उसकी रियाया और रेवड़ के बारे में पूछा जाएगा। वर्रजुल राइन फी बैतिही वह मसऊल अन रईयतिही, एक आदमी अपने घर और उसके अंदर रहने वालों के बारे में जिम्मेदार है, उससे उसके बारे में पूछा जाएगा। वल मरअतु राइयतुन फी बैति ज़ौजिहा व वलदिही वह मसऊलतुन अन रईयतिहा, एक औरत एक खातून अपने शौहर के घर और उसके बच्चों के बारे में जिम्मेदार है, क़यामत के दिन उससे उसके बारे में सवाल किया जाएगा। तो जिम्मेदारी अल्लाह ने हमें दी है, हमें इन चीज़ों पर नजर रखनी है। बच्चे किसके साथ खेलते हैं, किसके साथ उठते बैठते हैं, इसका असर बहुत ज्यादा होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आपको सुनाऊं, सुनन अबू दाऊद किताबुल अदब की रवायत है, अल्लामा अलबानी ने इसको सही करार दिया है। आप सल्लम ने फरमाया कि अर्रजुल अला दीन खलील ही फलियंजुर अहदुकुम मन युखालिल, आदमी जो होता है वो अपने दोस्त के दीन पर आ जाता है, तो तुम्हें से हर एक को देखना चाहिए कि उसका दोस्त कौन है, उसका दोस्त कौन है। आदमी अपना धर्म बदल देता है किसके लिए, अपने दोस्त के लिए, अपने फ्रेंड के लिए। और इसको ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं, आए दिन अखबारात में हम पढ़ते हैं कि हमारे अपने घर का बच्चा खालिद हामिद जैद उमर बकर कॉलेज गया और कुछ अरसे के बाद, कुछ महीनों के बाद वहां से कहने लगा कि अम्मी मेरे लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है,
ابو سے بولو میری شادی کے بابت پریشان نہ ہو، میں نے خود اپنا چن لیا ہے۔ کون ہے وہ؟ اللہ اکبر، غیر مسلمہ، ہندو دھرم کی کا پالن کرنے والی یا غیر دھرم کی ماننے والی، اس کو اس نے کہا ہماری لائف پارٹنر کے لیے بڑا اچھا ہمارا چوائس ہے، اس لیے امی پریشان نہ ہو آپ لوگ۔ اور ہوتا کیا ہے، پھر اپنا دین دھرم بچے بدل لیتے۔ ایسے کتنے واقعات ہیں کہ ہمارے گھر کی کوئی فاطمہ، کوئی زینب گئی اور کالج کی لائف میں اس نے اپنے لیے بھی کوئی غیر مسلم چن لیا، اور بس اس قدر ضد کہ امی اور ابو ایک طرف اور بچی ایک طرف۔ ہمیں اپنا اسپاؤس چاہیے، ہمیں اپنا فرینڈ ایز اسپاؤس چاہیے، بھلے ماں باپ کو چھوڑنا پڑے۔ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے اسی جوانی میں، جب تربیت کی ذمہ داری انہوں نے نہیں نبھائی، تو اپنے بچوں سے ہاتھ دھونا پڑا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ آپ سب کے سامنے ہے۔ اس لیے بچے ماحول سے بگڑتے ہیں، اگر ماحول برا ہے، ہمیں اپنے بچوں کو سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک بڑی اچھی حدیث، صحیح بخاری کتاب المناسک کی روایت ہے، کتاب باب حدیث المسک، اس میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھے دوست اور برے دوست کی مثال ایسی ہے جیسے خوشبو بیچنے والا اور لوہار کی بھٹی میں پھونک مارنے والا۔ اگر بچے ہمارے اچھے دوست کے ساتھ ہیں جو نیک ہے، نماز پڑھتا ہے، جو اسلامی اخلاق اور آداب کا پیرو ہے، جو چھوٹے بڑے کی تمیز رکھتا ہے، بڑوں کو ادب سے سلام کرتا ہے، ان کے ساتھ اچھے رکھ رکھاؤ رکھتا ہے، ایسے کے ساتھ اگر ہمارا بچہ ہے تو جانتے ہیں خوشبو بیچنے والے کے ساتھ ہے، وہ کیا فائدہ ہوگا؟ اگر آدمی خوشبو بیچنے والے کے ساتھ ہے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا تو وہ خوشبو بیچنے والا اپنی خوشبو لگا دے گا اور آپ معطر ہو جائیں گے، یا آپ کے جیب میں پیسے ہیں، وہ ایمان تبتا آمن ہو، آپ اس سے خرید لو گے، یا اگر آپ نے خریدا نہیں تو کم سے کم یہ تو ہوگا کہ آپ اس کے شیشیوں سے، اس کے بیگ اور جھولوں سے نکلنے والی، پھوٹنے والی خوشبو ضرور محسوس کرو گے، اس کو وہ قید نہیں کر سکتا ہے، ضرور آپ اس سے محسوس ہوں گے اور آپ خوشبو سے معطر ہو جائیں گے۔ تو یہ اچھے دوست کی مثال ہے۔ اگر ہمارے بچے اچھی فرینڈ سرکل میں ہیں، اچھے دوستوں کے ساتھ ہیں، اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، ہمارے بچیوں کی سہیلیاں اچھی لڑکیاں ہیں، اچھی بچیاں ہیں، تو انشاءاللہ اس کا رزلٹ آپ دیکھیں گے۔ اگر آپ کی نظر اس پر ہے تو انشاءاللہ ایک اچھے مربی آپ ثابت ہوں گے، لیکن اگر آپ نے اس پر نظر نہیں رکھی کہ ارے ٹھیک ہے، اس کی پسند ہے نا، بچہ جس کے ساتھ چاہے رہے کھیلے، جس کے گھر چاہے آئے جائے، ہماری بچی جس کو چاہے اپنا فرینڈ بنائے اور جس کے گھر چاہے وہ آنے جانے کے لیے آزاد ہے، تو پھر بعد میں شکایت مت کیجئے، مولانا ہماری بچی ہمارے ہاتھ سے نکل گئی، مولانا ہمارا بچہ راہ راست سے ہٹ گیا، آپ نے سراؤنڈنگ پر نظر نہیں رکھا۔ تو میرے بھائیوں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انمول باتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ ماحول کا اثر بچوں پر ہوتا ہے۔ اور کہا جاتا ہے نا، الانسان ابن البیئہ، اے پرسن از دا پروڈکٹ آف انوائرمنٹ، ایک انسان وہ ماحول کی پیداوار ہوتا ہے، جس ماحول میں وہ رہتا، اٹھتا، بیٹھتا، کھاتا، پیتا، کھیلتا، کودتا ہے، اسی ماحول میں وہ ڈھل جاتا ہے۔ یہی مطلب ہے کہ وہ ماحول کی پیداوار ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کے اس سراؤنڈنگ پر بھی نظر رکھیں کہ ان کا کھیلنا کس کے ساتھ ہے، اٹھنا بیٹھنا کس کے ساتھ ہے، ان کا آنا جانا کس کے گھر ہے اور کیوں ہے۔ اگر واقعی اس پر ہماری نظر ہے، ایک بہت اچھے اور مثالی مربی ہیں ہم، انشاءاللہ ہماری اس تربیت کا اثر ہم اپنے بچوں پر دیکھیں گے۔ اور اگر ہم نے یہ تربیت کر لی ہے، ہم نے ان چیزوں پر نظر رکھ لی، اپنے گھر کو اسلامی بنا لیا، بچوں کو اسلامی اسکول یا مدرسہ آپ ہم نے عطا فرما دیا، ہم نے سراؤنڈنگ پر بھی اچھی نظر اور کڑی نظر رکھی، تو انشاءاللہ یہ بچے ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، ہمارے بعد بھی ان کے ہاتھ جب اٹھیں گے نمازوں میں تو ہمارے لیے دعائیں کریں گے، اور انشاءاللہ ان کی دعائیں ہمارے نام اعمال میں اجر و ثواب کی شکل میں لکھی جائیں گی۔